अलैकुम। जहाँ तक मेरी ज़िंदगी का मुशाहिदा है, मैं देखता हूँ कि इस ज़िंदगी में माहौलियात का फ़र्क होने के बावजूद, मुल्कों की सकाफ़त का फ़र्क होने के बावजूद, पूरी दुनिया में रहने सहने के तरीके मुख्तलिफ होने के बावजूद, कहीं मौसम की शिद्दत है किसी इलाके में, तो कहीं उनके खाने पीने, उनके रहन सहन के रिवाज, उनका सिस्टम ऑफ लाइफ मुख्तलिफ है। लेकिन मैंने जो सर्च किया, मैंने जो रिसर्च किया, उसके मुताबिक मैंने देखा कि इस दुनिया में एक चीज़ मुश्तरक चली आ रही है और हर आने वाले दिन के साथ वो बढ़ती जा रही है। वो है परेशानी, जिसे आम फहम में हम टेंशन कहते हैं। वो इतनी तेज़ी के साथ बढ़ रही है कि इतनी तेज़ी के साथ शायद ही कोई इस दुनिया की मर्ज़ हो जो लोगों के अंदर सरायत कर रही है। इतनी तेज़ी के साथ बढ़ने के बावजूद हम उसको ख़त्म करने के लिए, उस पर कंट्रोल करने के लिए, उस पर काबू पाने के लिए कोई कोशिश भी नहीं कर रहे। और शायद डॉक्टर्स भी, मेडिकल साइंस भी, साइंटिस्ट भी पूरी दुनिया के इसका कोई मुकम्मल, बेहतरीन या मुख्तसर सा हल नहीं निकाल पा रहे। आज हम कोशिश करेंगे कि खुदा के अहकामात के मुताबिक इस चीज़ से निजात हासिल करने का बेहतरीन तरीका निकालें, उसकी पैरवी करें, जो खुदा के हुक्म के मुताबिक इस कायनात का सबसे बेहतरीन तरीका है कि दुनिया में परेशानियां बढ़ती जा रही हैं और इससे निजात के लिए सबसे बेहतरीन तरीका कौन सा है, जिसे इख्तियार करके हम बेशक इससे निजात हासिल कर सकते हैं अगर हम खलूस नीयत के साथ कोशिश करते रहें। कुरान मजीद की सूरत अर्राहत आयत नंबर 28, उसका तर्जुमा है, आगाह हो जाओ, अल्लाह के जिक्र में दिलों का सुकून है। इस आयत से हमें इस हर घर में मौजूद किसी न किसी शक्ल में इस बीमारी का हल बिल्कुल वाज़ेह तौर पर नज़र आता है। इसके लिए मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि इंसान का जिस्म, इंसान की बॉडी का स्ट्रक्चर मिट्टी से है, मतलब उसकी बुनियाद मिट्टी है, वो मिट्टी से बनाया गया है। और इसमें जो रूह है वो खुदा ताला की तरफ से डाली गई है। यानी ये जो गोश्त है, ये हड्डियां हैं, सारी जिस्म के सारे हिस्से हैं, ये सारे इंसान के जिस्म का सारा बुनियादी जुज़ जो है वो मिट्टी है। और मिट्टी जो है उसके लिए इंसान को मिट्टी ही से ग़िज़ा और ख़ुराक का इंतज़ाम किया गया है। ये अल्लाह ताला का बड़ा एक बेहतरीन सिस्टम है कि जो चीज़ मिट्टी से पैदा की गई उसको मिट्टी ही से ग़िज़ा भी मुहैया की गई। अगर हम गौर करें तो हमारी तमाम ग़िज़ाएँ, हमारे लिए तमाम चीज़ें जो मुहैया हैं या जो चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं, इसका बुनियादी जुज़ मिट्टी ही से हासिल किया गया है। हम जो चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं उसका अख़ज़ मिट्टी ही है। और इंसान को परवरिश के लिए भी जो चीज़ें मुहैया होना ज़रूरी हैं उसका जुज़ भी मिट्टी है। हमारा जिस्म, ये हमारी सारी इससे, ये सारे मिट्टी से तख्लीक हुए और उसकी खुराक और उसकी परवरिश का बंदोबस्त भी मिट्टी से किया गया। जबकि रूह अल्लाह ताला की तरफ से आई और उसकी खुराक का इंतज़ाम भी अल्लाह ताला की तरफ से ही होगा। हम क्या करते हैं, हम रूह को भी ज़मीन में मौजूद चीज़ों से पुरसुकून करने की कोशिश करते हैं। कैसे?
جیسے ہم اگر بے چین ہوں، پریشان ہوں، تو ہم کہتے ہیں چلو آؤٹنگ کر کے آتے ہیں، چلو پارک کی سیر کر کے آتے ہیں، چلیں آئیں شاپنگ کر لیتے ہیں، یا پھر دوستوں کے ساتھ کوئی گپ شپ کا پروگرام بنا لیا، کسی رشتہ دار کی طرف چلا گیا، یا پھر دوستوں کے ساتھ کہیں ہوٹلنگ وغیرہ کر لی، آؤٹنگ کر لی. تو یہ ریٹیل تھیراپی ہے. ریٹیل تھیراپی اس کو ریٹیل تھیراپی اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ سارے کام جب ہم کرتے ہیں تو ظاہر ہے ہمیں خرچ کرنا پڑتا ہے، پیسے لگتے ہیں ہمارے یہ سارے کاموں میں. اسی طرح اگر ہم بے چین ہیں، گھبرائے ہوئے ہیں، تو ہم نے اسی کا بٹن دبا دیا. اسی طرح ہم گاڑی میں بیٹھ گئے، سفر کیا، لانگ ڈرائیو پہ چلے گئے. تو یہ ریٹیل تھراپیز ہیں جو ہم کرتے ہیں، اور کرنے کے بعد ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا دل سکون میں آ جائے، اور مقصد صرف یہ ہوتا ہے دلی سکون. لیکن سکون پھر بھی نہیں ملتا. اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ کائنات میں انسان کو مٹی سے تخلیق کیا گیا، مٹی سے ہی اس کی غذا کو پورا کیا گیا، اس کی ضرورتوں کو پورا کیا گیا. روح خدا تعالیٰ کی طرف سے آئی تو اس کی غذا کا بندوبست بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے قرآن مجید میں کلیئر طور پہ بتا دیا گیا سورۃ الرعد میں آیت نمبر 28 میں کہ آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ہی دلوں کو سکون ہے. اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں گے تو ہماری یہ بے چینیاں، ہماری یہ پریشانیاں، ہماری یہ الجھنیں جو لاکھوں کروڑوں کی جائیدادوں کے باوجود، جو زندگی کی آسائشوں کے باوجود ہمیں مہیا ہیں، ہمیں مہیا ہوتی ہیں، ہم ان کے پیچھے بھاگ کے ان کو حاصل کر رہے ہیں، وہ ساری چیزیں ہمیں کبھی سکون نہیں دے پائیں گی جب تک ہم اپنی فطرت کی طرف نہیں لوٹیں گے. اور فطرت وہ ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، اور ہمیں بالکل واضح فارمولہ دے دیا کہ اگر ہم زندگی میں پریشان ہیں، اگر ہم ٹینشن کا شکار ہیں، اگر ہم ذہنی دباؤ کا شکار ہیں، اگر ہم الجھن میں ہیں، اگر ہم کسی مصیبت میں ہیں، اگر ہم دکھ میں ہیں، اگر ہمارا دل بے چین ہے، اگر ہماری روح بے سکونی میں ہے، تو اس کا ایک ہی حل ہے کہ اللہ کی طرف لوٹ جائیں، اس کے ذکر کی طرف لوٹ جائیں. ہم اللہ کے ذکر، نماز پڑھیں، قرآن مجید کا مطالعہ کریں، مختلف وظائف سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، تو بے شک خدا تعالیٰ کے فیصلے اٹل ہیں. خدا تعالیٰ کا فرمان لازوال اور سچا ہے. اس کے مطابق ہمیں ہماری زندگیوں کو، ہمارے دلوں کو سکون ملے گا، راحت ملے گی، آرام ملے گا. وہ کچھ ملے گا جو ہم اتنی کوشش کے باوجود، ساری زندگی کی بھاگ دوڑ کے باوجود حاصل نہیں کر پاتے. ساری آسائشیں، ساری دولت ہونے کے باوجود، ساری سہولتیں ہونے کے باوجود ہمارا دل بے چین ہوتا ہے، رہتا ہے. اس کا حل بالکل سادہ ہے. اللہ تعالیٰ کے ذکر کی طرف لوٹ جائیں، ہمارے دلوں کو بے شک سکون ملے گا، ہمارے دلوں کو راحت ملے گی، ہم ٹینشن فری ہو جائیں گے، ہمیں زندگی میں خوشیاں محسوس ہوں گی، ہماری خوشیاں لوٹ آئیں گی. ہم زندگی میں خوبصورت، خوشیوں والی، راحت والی، آرام والی زندگی کی طرح زندگی جئیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمارا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین.